बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के करम से आप ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप दोनों। वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का खैर है, हम ठीक हैं। जी, तो कल की जो वीडियो थी उसमें हमने आबे ज़मज़म के बारे में मैंने आपको बताया था कि आबे ज़मज़म जो है वो कहाँ से स्टार्ट हुआ था। तो आज हम कुर्बानी के बारे में पढ़ेंगे। जब हम ईद पे कुर्बानी करते हैं ना, आज हम उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी कि ये कहाँ से, इसकी जो है इब्तिदा कहाँ से हुई थी। ठीक है ना। कुर्बानी जो है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। हम उनकी सुन्नत की याद में जो है वो कुर्बानी करते हैं। जब तो कल हम पढ़ रहे थे ना इस बारे में कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक के हुक्म से हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम और अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को, जहाँ पर अब मक्का शरीफ है वहाँ पर बिल्कुल आबादी नहीं थी, वहाँ पर वो अल्लाह ताला के हुक्म से उनको छोड़ के चले गए थे। तो जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम थोड़े से बड़े हुए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि वो अपनी अजीज़ चीज़ जो है वो अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर रहे हैं। ये उन्होंने मुसलसल 3 दिन जो है वो ख्वाब में देखा कि वो कुर्बानी कर रहे हैं। तो उनको फिर लगा कि जो है अल्लाह ताला उनसे जो उनकी अजीज़ तरीन चीज़ हैं वो तो उनके बेटे हैं, वो उनकी कुर्बानी अल्लाह ताला उनसे चाह रहे हैं। तो वो दोबारा जो है वो वहीं पर जहाँ पे हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को छोड़ के गए थे, उनके पास वो दोबारा आए। और उन्होंने तब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम थोड़े बड़े हो चुके थे। जिस तरह जो है ना वो 8-9 साल का बच्चा होता है, इसी के मतलब इर्द गिर्द उनकी एज थी। तो उन्होंने आकर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को बताया कि अल्लाह ताला इस तरह जो है वो उनकी कुर्बानी जो है वो चाह रहे हैं कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि मैं कुर्बानी करूँ आपकी। तो अब आप मुझे बताएं कि जब छोटा सा एक बच्चा है तो वो तो आगे से वो फ़ौरन इनकार करेगा ना कि इतना बड़ा मतलब जिस तरह हम एक बकरे को ज़िबा करते हैं इस तरह उन्होंने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी करनी थी। तो बच्चा तो नहीं मानेगा ना इस तरह कि ये क्या मैं इतनी तकलीफ़ अपनी जान पे क्यों बर्दाश्त करूँ, या वो थोड़ा सा एहतजाज करेगा। लेकिन हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की फरमा बरदारी आप देखें कि उन्होंने जो है वो कोई सवाल जवाब नहीं किया और उन्होंने कहा कि प्यारे वालिद, आपको जो अल्लाह ताला का जो हुक्म है आप उस पर फ़ौरन अमल करें, इसमें देर ना करें। जो हुक्म अल्लाह ताला ने आपको दिया है उस पर फ़ौरी जो है वो अमल करें। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर मिना की तरफ चल पड़े। मिना एक मुकाम है वहाँ की तरफ। तो रास्ते में जो है वो शैतान ने आपको वरगलाने की कोशिश की कि आप इतनी अपनी प्यारी अजीज़ तरीन चीज़ जो है वो अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर रहे हैं, तो आप ऐसा ना करें। क्योंकि जब ये वाक़या हुआ था तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एज जो है ना वो 90+ थी और उनकी और कोई भी औलाद नहीं थी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के अलावा। तो जिसका एक ही बेटा हो तो उसके लिए तो बहुत मुश्किल काम है ना कि वो इस तरह अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दे या वैसे उसकी कुर्बानी जो है वो इस तरह कर दे, तो बहुत उसके लिए मुश्किल है। तो शैतान ने जो है वो वरगलाया आकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को भी बारी बारी कि आप ये अमल ना करें। तो उन्होंने जो है ना वो शैतान को कंकरियाँ मारी थी। 3 जगह पे आके उसने वरगलाया था और 3 जगह पे उन्होंने कंकरियाँ मारी थी। उन्हीं की याद में अब जब हज करते हैं ना, हज पे जो लोग जाते हैं तो वो शैतान को जो कंकरियाँ मारते हैं वो इसी अमल पे मारते हैं। इसको रमी करना कहते हैं। वो 3 जगह पे शैतान को कंकरियाँ मारते हैं, तो वो इसी याद में मारते हैं जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने 3 जगह पे उसको कंकरियाँ मारी थी। जिस तरह मैंने आपको बताया था ना कि जो है वो सफ़ा और मरवा के दरमियान 7 चक्कर लगाते हैं, उसको सही करना कहते हैं। तो वो भी अमल करते हैं। फिर उसके बाद शैतान को कंकरियाँ मारते हैं जिसको रमी करना कहते हैं। तो फिर आप जब मिना के मुकाम पर पहुँचे तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने आप से फरमाया अपने वालिद से कि आप मेरे हाथ और पाँव को बांध दीजिए और मुझे जो है वो मुंह के बल लिटाएं, यानी कि मेरा चेहरा जो है वो अपनी तरफ ना करें, ज़मीन की तरफ करें, ताकि आपको मेरा चेहरा जो है वो जब आप ज़िबा मुझे करें तो आपको नज़र ना आए कि आपको मुझ पर रहम आए। तो आप अल्लाह ताला के मतलब जो आपने काम करना है अल्लाह ताला की राह में, आप उससे जो है वो थोड़ा सा हिचकिचाएँ या मेरा चेहरा देखकर। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ऐसे ही किया। आपके हाथ बांधे, पाँव बांधे, आपको जो है मुंह के बल ज़मीन पे लिटा दिया। और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप अपनी आँखों पर पट्टी बांध लें ताकि आपको मेरा चेहरा नज़र ना आए। ठीक है ना। तो आपने ऐसा ही किया, आपने उनको लिटा दिया। तो जब आप उनको जो है वो ज़िबा करने लगे तो छुरी जो है वो नहीं चल रही थी। आपने कोशिश की ज़ोर लगाकर छुरी चलाने की उनकी गर्दन पर, लेकिन छुरी नहीं चल रही थी। तो आपने उस छुरी को जो है वो दोबारा तेज़ किया
کہ وہ جو ہے وہ چھری کیوں نہیں چل رہی. تو جب آپ دوبارہ جو ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ چھری چلانے لگے تو اللہ پاک کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام جو ہیں انہوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر ایک مینڈھا لا کے رکھ دیا. یہ بھی جو ہے وہ قربانی کے لیے کرتے ہیں, مینڈھا بھی لوگ ذبح کرتے ہیں, تو وہ انہوں نے لا کے رکھ دیا. تو جب آپ نے چھری چلائی تو وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر مینڈھے کی گردن پہ وہ چھری چلی. جب آپ نے اپنی آنکھوں سے پٹی اتاری تو آپ نے دیکھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام آپ کے پاس کھڑے تھے اور ان کی جگہ پر مینڈھا جو ہے وہ ذبح ہوا پڑا تھا. تو آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے اپنی عزیز ترین چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان جو ہے اپنی طرف سے, تو انہوں نے چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ چلائی تھی نا, تو یہ تو فرما برداری ہے ان کی, اور ان کی جو ہے اطاعت تھی اللہ تعالیٰ کے لیے کہ انہوں نے بغیر کوئی جو ہے وہ بغیر کوئی سوال جواب کیے اللہ تعالیٰ کی راہ میں جو ہے وہ اپنی سب سے عزیز ترین جو اولاد ہے وہ قربان کر دی. لیکن اللہ تعالیٰ کو ان کی فرما برداری اتنی پسند آئی کہ انہوں نے ان کی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر مینڈھا جو ہے وہ بھیج دیا. اپنے کرم سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اس قربانی سے جو ہے وہ بچا لیا اور ان کی جگہ پر مینڈھا قربان ہو گیا. تو ہم انہی کی یاد میں جو ہے وہ قربانی کرتے ہیں. جو ہم عید پہ قربانی کرتے ہیں وہ انہی کی سنت, اس کو سنت ابراہیمی اسی لیے کہتے ہیں قربانی کو, کیونکہ ہم حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں قربانی کرتے ہیں. تو قربانی کا جو اصل مقصد ہوتا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہم نے کتنا بڑا جانور لینا ہے یا کتنا مہنگا جانور لینا ہے. قربانی ہم نے لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں کرنی ہوتی, قربانی ہم نے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کرنی ہوتی ہے. اللہ پاک خود بھی فرماتے ہیں کہ جو ہم قربانی کرتے ہیں اس کا خون اور گوشت اللہ تعالیٰ تک نہیں پہنچتا, وہ تو ہم تقسیم کر دیتے ہیں نا, یہ خود یوز کر لیتے ہیں, یہ تقسیم کر دیتے ہیں. جو اللہ تعالیٰ تک چیز پہنچتی ہے وہ ہماری فرما برداری ہوتی ہے یا ہماری خلوص نیت ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے. اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ اس نے قربانی میرے لیے کی ہے, مجھے خوش کرنے کے لیے کی ہے یا دکھاوے کے لیے کی ہے. تو قربانی وہی اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ پسند آتی ہے جو ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کرتے ہیں. تو اس سے یہی سبق ملتا ہے کہ ہم نے جو بھی اگر اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہم قربانی کرتے ہیں تو ہم نے وہ نیت یہ رکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ راضی, ٹھیک ہے نا, لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں ہم نے کرنی کہ ہم لوگوں کو دکھائیں ہم نے تو اتنا مہنگا جانور لے لیا تو ہمارے جو ہے جانور زیادہ بڑا ہے, آپ کا جانور چھوٹا ہے, یہ کام ہم نے نہیں کرنا. اور دوسرا یہ کہ جب اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں حکم دیے ہیں چاہے وہ ہمیں پسند ہوں یا نا پسند ہوں, ہمارے لیے وہ مشکل ہوں یا آسان ہو, ہم نے ان پر عمل کرنا, ٹھیک ہے نا. آپ کو سمجھ آئی بات؟ دیکھیں نا, ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنا عزیز ترین بیٹا جو ہے وہ قربان, انہوں نے تو پورا اس کو عمل کو کر دیا, تو اللہ تعالیٰ کے کرم سے ان کی جگہ پہ جو ہے وہ مینڈھا آ گیا تھا نا. انہوں نے تو اپنی طرف سے اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ چھری چلائی تھی. تو اس سے ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہم جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو حکم دیے ہیں ہمیں وہ پسند ہیں, ہمیں ہمارے لیے آسان ہے یا نہیں ہے, ہم نے وہ کرنے ہی کرنے, ٹھیک ہے نا. اب جو بھی اگر ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں کوئی چیز دیتے ہیں تو اپنی عزیز ترین چیز نے, جو بیکار اور نکمی چیزیں ہوتی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں نہ دیں, ٹھیک ہے نا. تو آج کے لیے اتنا ہی. جی تو فرینڈز, اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہماری ویڈیو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں. سب سے ضروری بات ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو دنیا آپ کو ملتی رہے. اس ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ.